अस्सलाम वालेकुम। सैयदा अफरोज़ अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपके सामने हाजिर है। ये है कि मुल्क के कैपिटल इस्लामाबाद जैसे शहर में एक दर्दनाक वाक़या, और वो ये कि 4 पुलिस अफसरान ने एक बच्चा उसामा नाम का 22 साला नौजवान स्टूडेंट को मतलब इतने फायर किए कि वो छन्नी हो गया और मर गया। कुछ वाक़या इस तरह बताया कि बच्चा जो है वो अपनी कार में जा रहा था अपने घर की तरफ, अकेला था गाड़ी में। अच्छा, अब पीछे से एक गाड़ी पुलिस की आई और उसकी गाड़ी के आगे आके इसकी गाड़ी को रोकी और ख़ुद गाड़ी से उतरे। उतरने के बाद 4 पुलिस अफसर थे, जिनमें से के एक राइट, लेफ़्ट और 2 सामने, उसको घेर लिया गया। उसके बाद क्या कहते हैं, राइट वाले ने भी, लेफ़्ट वाले ने भी पहले फायरिंग शुरू की। फिर उसके बाद सामने वालों ने 4 फायर इस तरह किए कि उसके सीने में बिल्कुल उतर गए वो, और वो वहीं पर ख़त्म हो गया। वो उसने वहीं पर जान दे दी अपनी, नौजवान ने। और जान देने से पहले वो बच्चा चीख रहा था, वो चीख रहा था कि मुझे मत मारें, प्लीज़ मुझे मत मारें, मुझे कोई मदद करे, मेरे पास कोई आए, मुझे बचा ले, कोई बचा ले। वो चीखता रहा और वो गोलियां चलाते रहे, और उन्होंने टोटल 11 फायर किए, 11, जिसमें से 4 तो उसके जिस्म पे आके लगे। अब आप सोच सकते हैं कि एक मासूम बच्चे को इस तरह से अगर मारा जा रहा है तो यहाँ पे कैसे, मतलब ये जो हमारी मुमलिकत है, यहाँ पे हमारे नौजवान बच्चे कैसे टिक सकते हैं, कैसे रह सकते हैं। ना इतना पढ़ रहा होगा वो, यकीनन वो पढ़ रहा होगा किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में, उसके माँ बाप के ख्वाब होंगे कि ये बस ये पढ़ ले और फिर ये होगा, फिर वो होगा। उसके कितने ख्वाब देखते हैं। माँ का जैसी खबर मिली उसका बुरा हाल, वो बेहोश, बाप निढाल, सब कुछ ऐसा लगा उन लोगों को जैसे ख़त्म हो गया। उस बच्चे के साथ ही माँ की सारी खुशियाँ मट्टी में मिल गई। और ये 4 वहाँ से ऐसे जैसे हमने कोई बहुत बड़ा किला फतह कर लिया, या हमने कोई बहुत ही बड़ा कारनामा अंजाम दे दिया। वहाँ से ये सब करते हुए चले गए, और कहते ये हैं कि पहले गाड़ी में से उसने फायर किया था, हमने सेल्फ डिफेंस में फायर किया। बस अब आप सोच सकते हैं कि कहाँ तक इसमें सच और कहाँ तक गलत। और सच हो ना, बच्चे की जान चली गई। इससे पहले भी साहिवाल में कुछ इससे मिलता जुलता ही वाक़या था। 4 अफराद को गाड़ी में शिद्दत से भून डाला। बच्चे जो 2 थे उनको बाहर निकाला कार से, और उन 4 अफराद को इकट्ठा मार डाला। इस तरह तो किसी जानवर को भी नहीं मारा जाता जिस तरह ये जवान बच्चों को, घर के मर्दों को, जो घर के कफील हैं, उनको मार रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है, ये कानून के रखवाले बने हुए। उसके बाद इससे भी पहले, यानी कि ये जो मोटरवे का वाक़या था, कितना ख़तरनाक था। ख़तरनाक नहीं, अज़ियतनाक नहीं, हुर्मत और औरत की हुर्मत से मुतालिक था। वो शिद्दत से भरा हुआ था वो, कि ऐसा लगता था कि हमारे सामने आए और हम उसको गोलियों से उड़ा डालें। ये और बच्चियों को क्या किया जा रहा है, बच्चियों को अगवा किया जा रहा है, उनके साथ बुरी हरकतें की जा रही हैं, हद तो ये लड़कों को उठाया जा रहा है। इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं हमारे यहाँ पाकिस्तान में। ये कौन सा इस्लामिक निज़ाम है, ये कौन सा इस्लामिक निज़ाम है।
اسلام تو صرف اور صرف بھائی چارے، محبت، خلوص اور ایک دوسرے سے پیار کرنے کا پیغام دیتا ہے۔ اسامہ کو جب گولیاں لگیں اور جب اس کا آخری دم تھا تو عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ وہ بیچارہ گاڑی میں چلاتا رہا، چیختا رہا کہ کوئی اس کی مدد کو آئے، لیکن جو عینی شاہد تھے اگر وہ بھی آتے اس کو بچانے، وہ بھی اسی کی نظر ہو جاتے، وہ بھی اللہ کو پیارے ہو جاتے، یہ پولیس ان کو بھی نہیں چھوڑتی۔ اب یہ بتائیے کہ موٹر وے کا واقعہ لکھ لیں یا ساہیوال یا یہ اسلام آباد، آپ کو نظر آتا ہے کہ ان کے جو ظلم کرنے والے ہیں یہ پولیس والے، یہ کیا کیفر کردار تک پہنچائے جائیں گے؟ ہمیں تو نظر نہیں آتا، اس سے پہلے بھی کبھی ایسا نہیں ہوا اور مجھے نہیں لگتا کہ ابھی بھی ایسا ہو۔ لہٰذا اس معصوم بچے کا، اسامہ کا بھی کیس کچھ اسی طرح نظر آتا ہے کہ اس کے مارنے والوں کو بھی کوئی ایسی سزا نہیں سخت ملے گی، اس لیے کہ اگر اس طرح سزائیں ملتی رہیں تو یہ معاشرے سے ظلم زیادتی ختم ہو، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہو رہا، یہاں ہرگز نہیں ہو رہا۔ یہ ایک مسلم مملکت ہے، اسلام میں تو ہے کہ جان کے بدلے جان، تو اس بچے کا حشر اس طرح کیا، ان 4 افراد کا حشر جو کیا وہ سب جانتے ہیں، ساہیوال والے، ان سب کی تو جان لے لینی چاہیے کسی بھی طرح ان کو اس زمین سے اٹھا کے اس دنیا میں بھیج دینا چاہیے۔ اس کے بعد اسامہ کے والد صاحب نے ایک FIR بھی درج کرائی ہے، جو قانونی کارروائی کر سکتا ہے، اور وہ سب کی ہیں ان کے والد صاحب نے۔ ان کی ماں جو ہیں، ان کی والدہ جو ہیں، وہ بے حد پریشان اور غم سے نڈھال ہیں، اور ان کا جوان بیٹا جس کو انہوں نے پیدا کیا، پالا بڑا کیا، اور کتنی ساری خواہشات اس کے ساتھ جڑی ہوئی تھیں، سب کے سب 1 منٹ میں پولیس والوں نے ختم کر دی، اس کی زندگی ختم کر دی۔ ماں کو بالکل خواہشات جو تھیں وہ بالکل مٹی میں ملا دی ماں کی۔ باپ اللہ بہتر جانتا ہے یہاں پہ اب کیا ہونے والا ہے۔ یہ ساری چیزیں ہیں جو ظلم و زیادتی ہو رہی ہے اس زمین پر، انسان ہی کو مار رہا ہے۔ زمین پہ جس طرح سے درندگی اور سفاک قاتل گھوم رہے ہیں، بس یہی وجہ ہے جو یہاں پہ پریشانیاں، غربت، طرح طرح کی مشکلیں اور کیا بتائیں، طرح طرح کی بیماریاں ان حالات کو لے کے آتی ہیں۔ یہ لوگ ایسا کر رہے ہیں اور کہتے ہیں نا، گیہوں کے ساتھ گھن بھی پستے ہیں، بس ایسا ہی کچھ ہمارے ساتھ بھی ہو رہا ہے کہ جو اچھے لوگ ہیں وہ بھی جا رہے ہیں، اور ان بدماشوں کی وجہ سے بڑے بڑے خاندان تباہ ہو رہے ہیں۔ ان کے نوجوان بچے، بچیاں، چھوٹی معصوم گڑیاں، ان سب کے ساتھ بہت برا کیا جا رہا ہے۔ خدا را ان کو سیدھا راستہ دکھا، یا الہی۔ ہماری یہ خواہش ہے کہ ان میں سے کوئی تو نکل آئے ایسا جو ساری چیزوں کو کنٹرول کر کے اللہ کا نام لے کے سیدھے راستے پہ چلے اور پاکستان کو چلائے۔ شکریہ۔